ड्रॉप शिपिंग डेड हो चुकी है, ये क्लेम काफ़ी लोग करते हैं, लेकिन इस वीडियो में मैं इस क्लेम को गलत साबित करूँगा। मैं आपके साथ ऐसे 10 प्रोडक्ट आइडियाज़ शेयर करूँगा, जिन प्रोडक्ट्स को ऑलरेडी डिफरेंट लोग डिफरेंट मार्केट्स में ड्रॉप शिप कर रहे हैं सक्सेसफुली। तो आपने क्या करना है, आपने उस आइडिया को कॉपी करना है और उस मार्केट में लेकर जाना है जहाँ पर वो ऑलरेडी एग्जिस्ट नहीं करता। अगर वो उस मार्केट में चल रहा है, तो वो दूसरी मार्केट में भी सक्सेसफुल होगा। लेकिन इस वीडियो को देखने से पहले या इस वीडियो के देखने के बाद, इससे मेरी पिछली वीडियो है जिसमें मैंने ऐसी 12 निशेज़ बताई हुई हैं जिन पर अगर आप काम करते हो तो भी आप ई-कॉमर्स बिज़नेस में सक्सेसफुल हो सकते हो। लेकिन लेट्स से अगर आपने नीश पर काम नहीं करना, आपने सिर्फ सिंगल प्रोडक्ट पर काम करना है, तो ये वीडियो आपके लिए है। लेकिन मैं आपको ये बता रहा हूँ कि अगर आप सिंगल प्रोडक्ट पर काम करते हो तो आपके सक्सेसफुल होने के जो प्रोबेबिलिटी के जो चांसेस हैं वो थोड़े से कम होते हैं। लेकिन इसका ये मतलब नहीं है कि ये इम्पॉसिबल है। इसमें ये होता है कि आपको बस प्रोडक्ट रिसर्च में टाइम लगाना पड़ता है और वो काम मैं आपके लिए कर चुका हूँ। तो इस वीडियो में मैं आपके साथ ऐसी 10 प्रोडक्ट्स शेयर कर रहा हूँ जिन पर अगर आप काम करते हो तो आपका स्टोर डेफिनेटली सक्सेसफुल होगा। लेकिन इन प्रोडक्ट्स में एक ऐसी स्टार प्रोडक्ट है जो कि टॉप ऑफ द लाइन है और उसको देखकर आपको खुद ही अंदाज़ा हो जाएगा कि वो मार्केट में क्यों ज़्यादा सेल होगी। सो हमारे पास जो सबसे पहली प्रोडक्ट है वो ये एक वाटर बॉटल है। आप देख सकते हो कि गर्मियों में आप इस तरह से पानी डाल के इसको फ्रीज़र में रख सकते हो और वंस ये फ्रीज़ हो जाती है, अगर आपने बाहर जाना है तो इसके अंदर आपने कोई भी अपने ड्रिंक डाल के इसको ड्रिंक कर सकते हो। आप इसी वीडियो को एज एन ऐड अपने मार्केटिंग के लिए यूज़ कर सकते हो। तो ये है हमारी पहली प्रोडक्ट। जो हमारे पास सेकंड प्रोडक्ट है वो ये है ईटेबल कॉफ़ी कप आइडियाज़। आप इनको ना सिर्फ ऑनलाइन बल्कि डिफरेंट आपके इर्द-गिर्द जो कॉफ़ी और कैफ़ेज़ हैं, उनके साथ भी आप पार्टनरशिप करके इसको सेल कर सकते हो और इसको आप घर के अंदर भी इन कॉफ़ी कप्स को बना सकते हो। आप यूट्यूब पर जाके इहदी रेसिपी देख सकते हो। ये डिफरेंट मटेरियल्स के साथ ये कप बनता है जिसमें आई थिंक मैदा होता है, आटा होता है और चॉकलेट होती है, इस तरह की कुछ चीज़ें डलती हैं और आपने उसको शेप देखकर बनाना होता है। तो ये कैफ़ेज़ हैं, इनको डेफ़िनेटली वो आपसे ना सिर्फ सिंगल प्रोडक्ट बल्कि बल्क में बाय करेंगे। तो ये है हमारा प्रोडक्ट आइडिया नंबर 2। प्रोडक्ट को अच्छी तरह सेल करने के लिए आपको एक अच्छा शॉपिफ़ाई स्टोर बनाना आना चाहिए। अगर आप डिटेल में देखना चाहते हो कि किस तरह से आप बना सकते हो, तो मेरा वीडियो ट्यूटोरियल का लिंक डिस्क्रिप्शन में जाके देख सकते हो। सेकेंडली, शॉपिफ़ाई का अगर आपको 3 मंथ्स का ट्रायल चाहिए, यानी कि हर मंथ आपको $1 पे करना है, तो आपको मेरे लिंक के थ्रू मिल सकता है। उस लिंक को एक्सेस करने के लिए इस वीडियो के नीचे 3 टूल्स के नाम से वीडियो है, जाके इस वीडियो पर क्लिक कर देना। जो हमारे पास आइडिया नंबर 3 है, वो ये हुडी है, जिसमें आप जो कि आप ट्रैवलर्स को बेच सकते हो। यूजुअली लोगों को ये बड़ा मसला होता है कि वो जब ट्रैवल कर रहे होते हैं, बड़ी लिमिट होती है बैग्स की और एयरलाइन कंपनीज़ की आजकल बहुत ज़्यादा लिमिट है, स्पेशली बजट एयरलाइंस। तो ये प्रोडक्ट आप ईज़िली सेल कर सकते हो क्योंकि ये एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम का सॉल्यूशन है। जो हमारे पास 4th प्रोडक्ट है, वो भी पिछली नीश से रिलेटेड है, यानी कि ट्रैवल के लिए यूज़ होती है, केबिन बैग के तौर पर आप इसको यूज़ कर सकते हो। लेकिन इसका जो मेन फीचर ये है कि लोगों के पास काफ़ी ज़्यादा सामान होता है, तो वो ये है कि आप एक कम साइज़ के अंदर आप बहुत ज़्यादा सामान डाल सकते हो। ये आप ट्रैवलर्स को भी टारगेट कर सकते हो और उन लोगों को भी टारगेट कर सकते हो, इनका सामान ज़्यादा होता है और उनको एस्थेटिकली प्लीज़िंग बैग चाहिए होता है। तो इसमें आप बहुत सारा सामान डाल के और इसका साइज़ बहुत छोटा लगता है, तो इसलिए भी ये एक प्रोडक्ट है जो कि ट्रैवलर्स इसको खरीदने में बहुत ज़्यादा इंटरेस्टेड होंगे। अच्छा, यहाँ पर मैं आपको ये बता दूँ कि मुझे ये प्रोडक्ट आइडियाज़ कहाँ से मिलते हैं। बेसिकली ये वाली जो कुछ प्रोडक्ट्स हैं ये मार्केट में बिल्कुल नहीं होती हैं। ये आपको कहीं पे भी ये प्रोडक्ट्स आपको मार्केट में सैचुरेटेड नहीं मिलेंगी। लेकिन उसका तरीका होता है। ये वाली प्रोडक्ट्स चाइनीज़ सप्लायर्स जब बना रहे होते हैं तो वो कुछ सक्सेसफुल ई-कॉम स्टोर ओनर के साथ शेयर करते हैं जो कि ऑलरेडी मार्केट में सेल कर रहे होते हैं। स्पेशली जो अमेरिकन्स होते हैं। तो उन्हीं में से एक ई-कॉम ओनर का एक टूल है मिनिया के नाम से, जिसकी पेड सब्सक्रिप्शन है, लेकिन मेरे लिंक के थ्रू आपको 50% ऑफ मिल जाएगा, लेकिन उसकी कॉस्ट बहुत कम है। अब मैं बताता हूँ उसका फ़ायदा क्या होता है। जब आप उस टूल को यूज़ करते हो तो आपको इस तरह से प्रोडक्ट आइडियाज़ मिल जाते हैं, ठीक है। ऑलरेडी ड्रॉप शिपिंग में मैं आपको ये बता दूँ सक्सेसफुल होना थोड़ा-सा मुश्किल है, ठीक है, क्योंकि प्रोडक्ट मार्केट में आती हैं, आपके पास सिर्फ 3 से 6 माह होते हैं उस पे प्रॉफ़िट बनाने के लिए। अगर आपने ना किया तो वो प्रोडक्ट फिर सैचुरेट हो जाती है। तो इसीलिए इसमें थोड़ा आपको तेज़ होना पड़ता है और आपको उन प्रोडक्ट आइडियाज़ या प्रोडक्ट पर काम करना पड़ता है जो भी मार्केट में नहीं हो और उनकी सेल थोड़ी-सी हुई हो, ज़्यादा ना हुई हो, यानी कि ज़्यादा सैचुरेट ना हो। तो उसके लिए ज़रूरी है कि आपको ऐसी प्रोडक्ट्स का पता हो जो मार्केट में नहीं है। तो वो आपको किसी भी फ्री टूल से नहीं पता चलेगा, वो सिर्फ़ इस पेड टूल पे होती है। अगर आपको उस टूल की एक्सेस चाहिए तो 3 टूल के नाम से डिस्क्रिप्शन में वीडियो है, जाके वो आप वीडियो देखोगे तो आपको उस टूल की इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी कि कैसे आपने उसको यूज़ करना है। उसकी जो कॉस्ट है वो उतनी है जितनी आप दोस्तों के साथ 1 हफ्ते में पैसे उड़ा लेते हो। तो नेक्स्ट हफ्ते में ये है कि आप वो पैसे बचाओ, इस टूल पर स्पेंड करो और हो सकता है कि आपको एक नेक्स्ट विनिंग प्रोडक्ट मिल जाए। जो हमारे पास प्रोडक्ट नंबर 5th है, वो ये एक ट्रैवल बैग है। अगेन
یہ بھی ٹریولرز کے لیے ہے، لیکن اس کا یہ ہے کہ اس میں آپ سامان ڈالتے ہو تو اس میں جو ہوا ہوتی ہے وہ آپ ویکیوم کے ذریعے یا آپ کو ساتھ ہی ویکیوم دیتے ہیں جس کے تھرو وہ ہوا سک کر لیتا ہے. تو پھر آپ اس کے بیگ کے اندر اور زیادہ چیزیں ڈال سکتے ہو. یوزلی جو بیک پیک ہوتا ہے اس کا اتنا زیادہ ویٹ نہیں کیا جاتا. جب آپ ٹریول کرتے ہو تو اس میں آپ جتنا سامان آپ ڈال سکتے ہو، لیکن یہ ہے کہ وہ بیگ زیادہ بھاری نہیں لگنا چاہیے. تو اس سچویشن کے لیے یہ بیسٹ پروڈکٹ ہے. جو ٹریولرز ہیں وہ اس کی ضرورت کو سمجھ سکتے ہیں. جو ہمارے پاس پروڈکٹ نمبر 6 ہے وہ یہ سمر کے لیے پروڈکٹ ہے. اسپیشلی جو کنسٹرکشن ورکرز ہوتے ہیں جو کہ سارا دن دھوپ میں کام کرتے ہیں، یہ پروڈکٹ اسپیشلی، اور جو فوڈ ڈلیوری کرنے والے ہوتے ہیں ان کے لیے یہ آئیڈیل پروڈکٹ ہے کہ اگر آپ کو گرمی یا پسینہ ہے تو آپ اس پنکھے کو یوز کرو. آپ صرف نیچے لگاؤ اور یہ بہت اچھے پریشر میں آپ کو ہوا دیتا ہے کہ آپ کا سارا پسینہ سوکھ جاتا ہے. یہ بھی ایک آئیڈیل پروڈکٹ ہے، لیکن یہ سمر کے لیے آپ اس کو سمر میں ہی بیچ سکتے ہو. یہ ایک سیزنل پروڈکٹ ہے. یہاں پر میں آپ کو یہ بتا دیتا ہوں کہ کچھ پروڈکٹ آئیڈیاز ہوتے ہیں کہ جو کہ مجھے بھی نظر آتے ہیں جب اسپیشلی میں مینیا ٹول یوز کر رہا ہوتا ہوں، کیونکہ کافی لوگ فری ٹولس یوز کرتے ہیں پروڈکٹ ڈھونڈنے کے لیے، لیکن مینیا آلموسٹ 1% لوگ اس پیڈ ٹول کو یوز کرتے ہیں اور سکسیزفلی وہ 1% لوگ ہوتے ہیں. تو بعض اوقات اس ٹول میں مجھے کوئی اچھی پروڈکٹس ملتی ہیں، میں ان کو اپنے واٹس ایپ گروپ میں شیئر کر دیتا ہوں. وہ نمبر ڈسکرپشن میں جا کے آپ میرا گروپ جوائن کر سکتے ہو. جو ہمارے پاس پروڈکٹ نمبر 7 ہے وہ ایک لائٹ ویٹ لیڈر ہے جو کہ کنسٹرکشن ورکرز کے لیے آئیڈیل ہے. اور یہ ویسے بھی لوگ اپنے گھر میں رکھ سکتے ہیں کہ یہ جگہ بھی کم لے گی اور مضبوط بھی ہے اور آپ کا کام بھی ہو جائے گا. اور آپ اس طرح کی ویڈیو کریٹو بنا کے اس کو فیس بک ایڈس پر چلا سکتے ہو. ٹھیک ہے. اور یہ آلریڈی یو ایس میں بکری ہے اور باقی ڈفرینٹ کنٹریز میں مجھے نہیں لگتا کہ اتنی ایزیلی اویلیبل ہے، تو آپ ان کنٹریز کو ٹارگیٹ کر سکتے ہو. جو ہمارے پاس پروڈکٹ نمبر 8 ہے وہ یہ گلاسز ہے. جو گلاسز کے اندر اس کا جو شیڈ ہے آپ اس کو ایڈجسٹ کر سکتے ہو. لیٹ سے اگر زیادہ گرمی ہے تو آپ اس کو ڈارک کر سکتے ہو، اگر زیادہ گرمی نہیں ہے یعنی کہ زیادہ ویدر سنی نہیں ہے تو آپ اس کو کمپلیٹلی اس کا شیڈ بالکل لائٹ بھی کر سکتے ہو. اگر میں اس کی آپ کو اسٹارٹنگ میں ویڈیو دکھاؤں، یہ دیکھو یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہو کہ کس طرح سے آپ اس کو ایزیلی ایڈجسٹ کر سکتے ہو ڈپینڈنگ اپون کہ باہر کتنا سورج نکلا ہے. اچھا، جو ہمارے پاس پروڈکٹ نمبر 9 ہے یہ ان کے لیے جو کہ گروسریز کرتے ہیں بائی میں، اور اسپیشلی بائی کے کنٹریز میں، کیونکہ لوگ موسٹلی وہاں پر پبلک ٹرانسپورٹ یوز کرتے ہیں، تو ان کے لیے یہ پروڈکٹ بہت یوزفل ہے. اس کا ایڈ کریٹو بھی بہت اچھا بنے گا. ڈائریکٹ ویڈیو دکھا رہی ہے کہ یہ پروڈکٹ کیا پرابلم سالو کر رہی ہے. تو یہ بھی ایک اچھی پروڈکٹ ہے جس کو آپ ڈراپ شپ کر سکتے ہو. ہماری جو فائنل پروڈکٹ ہے جسے میں اسٹار پروڈکٹ بولوں گا، نہ کہ صرف آپ اس کو ڈائریکٹ کسٹمرز کو بیچ سکتے ہو بلکہ آپ اس پروڈکٹ کو B2B بھی بیچ سکتے ہو، ڈائریکٹ واٹر کمپنیز کو بھی بیچ سکتے ہو. اس کی مینوفیکچرنگ میں تھوڑی آپ کو پرابلم ہوگی. اس کو آپ کو ایک اچھا مینوفیکچرر ڈھونڈنا پڑے گا جو کہ آپ کے لیے وہ پروڈکٹ بنا دے، یا پھر آپ اس کو چائنا سے بھی دیکھ سکتے ہو اگر وہ آپ کو اس طرح کی پروڈکٹ کا ڈیزائن مینوفیکچر دے سکتا ہے. میں آپ کو ویڈیو دکھاتا ہوں، آپ کو اندازہ ہو جائے گا کہ وہ کیا پروڈکٹ ہے. وہ یہ پروڈکٹ ہے واٹر باٹل، جس کو لوگ ایز اے ڈمبل بھی یوز کر سکتے ہیں گھر میں جم کرنے کے لیے. اور یہ ہے کہ اس کا جو پلاسٹک ہے وہ لوگ پھینکیں گے بھی نہیں، اس کو یوز کریں گے بار بار ایکسرسائز کرنے کے لیے گھر میں. اور یہ پروڈکٹ آپ اپنا شاپیفائی اسٹور بنا کر بیچ سکتے ہو اس طرح کے ایڈ کریٹو لگا کر. اور ساتھ ہی ساتھ جو واٹر کمپنیز ہیں ان سے بھی ایگریمنٹ کر سکتے ہو کہ وہ اپنی باٹل کا ڈیزائن اس طرح سے کریں اور آپ سے وہ باٹلس خریدیں. تو وہ آپ ایک لانگ ٹرم ایگریمنٹ ان کے ساتھ کر سکتے ہو. اور لاسٹلی، اگر آپ کو شاپیفائی ای کامرس ڈیٹیل میں میری مینٹورشپ کے اندر سیکھنی ہے تو اس ویڈیو کے ڈسکرپشن کے اندر میں نے سمپلسٹ وے اسٹیپ بائی اسٹیپ کے نام سے ایک ویڈیو کا لنک شیئر کیا ہوا ہے. وہ ویڈیو جا کے دیکھ لو، ساری ڈیٹیلز میں نے اس میں شیئر کر دی ہیں.